माय डियर ऑडियंस, पाकिस्तानी ड्रामे इस वक्त हर तरफ छाए हुए हैं और दिन ब दिन कोई ना कोई बड़ा ड्रामा देखने को मिलता है। यही वजह है कि पाकिस्तानी ड्रामों की डिमांड में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। तो फिर चलते हैं इस वक्त के कुछ ऐसे ड्रामों के बारे में बात करते हैं जिन्होंने हर तरफ धूम मचा रखी है। क्या आप ये ड्रामे देख रहे हैं या आप इनमें से कोई ड्रामा देखना पसंद करते हैं? तो कमेंट्स आपके लिए हाजिर हैं, बताइएगा, अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारी गुजारिश अपनी जगह पे कायम है, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बराहे करम। आज तो ये कारनामा कर ही डालिए। शुरू करते हैं ड्रामा सीरियल खफा से। खफा जियो टीवी का एक ऐसा नया ड्रामा है और इस वक्त के टॉप ड्रामा में शामिल हो चुका है जो कहानी के एतबार से काफी दिलचस्प है। यही वजह है कि इस ड्रामे ने आते ही शायकीन को अपना दीवाना बना लिया है और ये ड्रामा ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में बड़े शौक से देखा जा रहा है। इसकी एक बड़ी वजह यह है कि ये ड्रामा यूट्यूब पर अच्छे खासे व्यूज हासिल करने में कामयाब रहा है और रेटिंग की दौड़ में भी आगे पहुंच चुका है। ड्रामा सीरियल खफा को रोशना निगार ने लिखा है, जिनकी राइटिंग कमाल की लग रही है, जबकि इरफान असलम इसके डायरेक्टर हैं और ये भी एक नए डायरेक्टर हैं। ये स्काई एंटरटेनमेंट की पेशकश है। अगर हम इसके मरकजी कास्ट की बात करें तो इसमें मिकाल जुल्फकार और हिरा मानी नजर आ रहे हैं। ये दोनों माजी में भी मुख्तलिफ ड्रामों में साथ काम कर चुके हैं, लेकिन इस बार मुख्तलिफ अंदाज में नजर आ रहे हैं। इनके अलावा दीगर अहम कास्ट में सैफ अली खान, आयशा राजपूत, किंजा मलिक, शाजिया गौर, सीमी पाशा, यूसुफ बशीर कुरैशी, एहसन अफजल खान और बहुत से दूसरे अदाकार भी शामिल हैं। मजमूई तौर पर यह एक फैमिली ड्रामा है जिसमें खानदानी मसाइल के साथ साथ रोमांस और सस्पेंस भी देखने को मिलता है। नंबर 6 पर आता है ड्रामा एक मोहब्बत और। नाजरीन, अगर आप ये ड्रामा नहीं देख रहे तो सब काम छोड़ें और इस ड्रामे को देखना शुरू करें। ना सिर्फ इस ड्रामे की कहानी दिलचस्प है बल्कि इसमें जो लोकेशन इस्तेमाल की गई हैं और जिस अंदाज में इसकी हिदायतकारी की गई है वो भी कमाल है। मैं समझता हूँ कि अगर आप ये ड्रामा देखेंगे तो यकीन करें आप आजकल के कई दूसरे ड्रामों को भूल जाएंगे, क्योंकि इस ड्रामे के अंदर रोमांस के साथ साथ कई अहम समाजी मसाइल को भी नुमायां किया गया है। ये फाखरा इफ्तिखार का लिखा हुआ ड्रामा है जो हमेशा कुछ मुनफरिद लेकर आती हैं। फारूक रिंद इसके डायरेक्टर हैं। ये मल्टीवर्स एंटरटेनमेंट की पेशकश है और ग्रीन एंटरटेनमेंट पर नशर होने वाला इस वक्त का एक बेहतरीन ड्रामा है। इसकी मरकजी कास्ट में अहद रजा मीर और माया अली नजर आ रहे हैं और यकीन करें इन दोनों के किरदार ऐसे हैं कि इन्हें देखते हुए दिल करता है कि आप खुद भी इनकी दुनिया का हिस्सा बन जाएं। जबकि दीगर अहम कास्ट में साकिब समीर, यूसुफ बशीर, समिया मुमताज, अब्बास अशरफ, कुदसिया अली, नूरुल हसन, मलजा आरफ, उमर राना, लाला खान और दीगर बड़े अदाकार शामिल हैं। तमाम किरदार ही लाजवाब हैं और हर किरदार अपने अंदर एक कहानी लिए हुए है, तो ये भी इस वक्त के टॉप ड्रामों में शामिल है। नंबर 5 पर आता है ड्रामा दरे निजात। ये ड्रामा बिल्कुल नया ड्रामा है जिसकी अभी तक सिर्फ 3 एपिसोड ही नशर हुई हैं, लेकिन यकीन करें क्या ड्रामा आया है। पाकिस्तान के कितने बड़े अदाकारों को लेकर ये ड्रामा बनाया गया। कहानी इतनी शानदार है कि पहली एपिसोड से इस ड्रामे पर तबसरा शुरू हो चुका है। सोशल मीडिया पर इस ड्रामे को काफी सराहा जा रहा है और फिर उमेरा अहमद इस ड्रामे की राइटर हैं जिन्होंने माजी में कई शोरे आफाक ड्रामे लिखे हैं और हमेशा किसी न किसी अहम समाजी या मजहबी पहलू को अपनी कहानी का हिस्सा बनाया है। ड्रामा सीरियल दरे निजात हर लिहाज से शानदार ड्रामा है जिसे साकिब खान ने डायरेक्ट किया, जबकि ARY डिजिटल पर यह ड्रामा नशर हो रहा है। अगर हम इसकी मरकजी कास्ट की बात करें तो शहरयार मुनव्वर, दुरे फिशा सलीम, नौमान खान, सहर हाशमी और रुमैसा खान मरकजी किरदारों में नजर आते हैं, जबकि दीगर कास्ट में भी पाकिस्तान के बड़े अदाकारों को शामिल किया गया है जिनमें फरहान ताहिर, नादिया अफगान, सबा हमीद, सानिया सईद, महमूद असलम, अदनान जाफरी, दानिया अनवर, नूर जीशान और बहुत से दीगर अदाकार शामिल हैं। नंबर 4 पर आता है ड्रामा हमराही। जियो टीवी पर नशर होने वाला ये ड्रामा अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है, लेकिन यकीन करें ये भी एक टॉप ड्रामा है और लोग इसे बड़े शौक से देख रहे हैं।
اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک ایکشن، تھرل، رومانس اور سب سے بڑھ کر اہم سماجی مسائل کو لے کر بنایا گیا ہے۔ اس میں پاکستان اور ترکی کی خوبصورت اور پرکشش لوکیشنز بھی دکھائی گئی ہیں۔ اسے جذبہ اعظم شاہ نے لکھا ہے اور ہر سال ان کی طرف سے ہمیں کچھ بڑے ڈرامے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ بابر جاوید اس کے ڈائریکٹر ہیں۔ یہ بھی جے پروڈکشنز کی پیشکش ہے اور جیو ٹی وی پر نشر ہونے والے اس وقت کے بڑے ڈراموں میں شامل ہے۔ اس ڈرامے میں دانش تیمور اور ہبہ بخاری مرکزی کرداروں میں نظر آتے ہیں، جبکہ خاص بات یہ ہے کہ دانش تیمور کا یہ ڈرامہ اب ختم ہونے جا رہا ہے، تو اس کے متبادل کے طور پر ان کے ایک نئے ڈرامے کے ٹیزر اور پوسٹر بھی آنا شروع ہو گئے ہیں۔ یعنی دانش تیمور کا ایک ڈرامہ ختم ہونے والا ہے اور دوسرا شروع ہونے جا رہا ہے۔ اس ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں ہاجرہ یامین، شہزاد نواز، ایوب کھوسو، لیلا واسطی، عریج احمد، سلمہ ظفر، عدنان شاہ ٹیپو اور بہت سے دوسرے اداکار شامل ہیں۔ اگر آپ یہ ڈرامہ دیکھ رہے ہیں یا یہ آپ کا فیوریٹ ڈرامہ ہے تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، کیونکہ ہمراہی پاکستان سمیت دنیا بھر میں دیکھا جا رہا ہے۔ نمبر 3 پر آتا ہے ڈرامہ آپ کی عزت۔ یہ ہم ٹی وی کا ایک نیا ڈرامہ ہے، لیکن اس ڈرامے نے آتے ہی ایسی دھوم مچائی ہے کہ ہر جگہ اسی ڈرامے کے چرچے ہیں۔ اس ڈرامے کو لے کر شائقین بہت زیادہ پرجوش ہیں اور اس کی ہر قسط کا بڑی شدت سے انتظار کیا جاتا ہے۔ یہ ڈرامہ جتنا سادہ ہے اتنا ہی گہرا بھی ہے، یعنی اس ڈرامے میں بظاہر ایک سادہ سی کہانی دیکھنے کو ملتی ہے، لیکن جس انداز میں اسے بنایا گیا ہے وہ دیکھنے والوں پر اتنا ہی گہرا اثر چھوڑ دیتا ہے۔ اس ڈرامے کو عمیرہ احمد نے لکھا اور یہی ان کی خاص بات ہے کہ وہ ڈرامہ ناظرین کو کہانی سے ادھر ادھر نہیں جانے دیتا۔ سیفی حسن اس ڈرامے کے ڈائریکٹر ہیں، جو ماضی میں بھی کئی بڑے ڈرامے بنا چکے ہیں۔ یہ ایم ڈی پروڈکشن کی پیشکش ہے۔ مرکزی کاسٹ میں حسن خان اور عروہ حسین کی جوڑی نظر آ رہی ہے۔ یہ دونوں پاکستان کے ایسے اداکار ہیں جن کے ڈرامے بڑے شوق سے دیکھے جاتے ہیں، جبکہ دیگر اہم کاسٹ میں ثانیہ سعید، سیف علی خان، معیز خان، نعمان مسعود اور بہت سے دوسرے اداکار شامل ہیں۔ بنیادی طور پر یہ ایک فیملی ٹائپ ڈرامہ ہے جو ایک میاں بیوی کی کہانی کے گرد گھومتا ہے، لیکن ہر ایپیسوڈ میں کچھ نہ کچھ ایسا موڑ آتا ہے اور کہانی کو اس انداز میں آگے بڑھاتا ہے کہ یہ دیکھنے والوں کے لیے ایک سبق آموز ڈرامہ بن چکا ہے۔ نمبر 2 پر بات کرتے ہیں ڈرامہ سیریل زنجیریں کے بارے میں۔ ناظرین، یہ ہم ٹی وی کا وہ ڈرامہ ہے جو سپر ہٹ بن چکا ہے۔ کبھی اس ڈرامے کی کوئی قسط دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ سب سے بڑا ڈرامہ ہے، اور کبھی کہانی میں کچھ ایسا موڑ آتا ہے کہ شائقین کے جذبات کچھ اوپر نیچے ہو جاتے ہیں۔ لیکن مجموعی طور پر اگر ہم زنجیریں کی بات کریں تو اس وقت جتنے بھی ڈرامے دیکھے جا رہے ہیں ان میں یہ ڈرامہ ایک اچھی پوزیشن پر موجود ہے۔ ریٹنگ کے حوالے سے یا یوٹیوب ویوز کے حوالے سے یہ ڈرامہ ٹاپ ڈراموں میں شمار ہوتا ہے۔ اسے فرد اشتیاق نے لکھا، شہزاد کاشمیری اس کے ڈائریکٹر ہیں اور یہ ایم ڈی پروڈکشن کی پیشکش ہے۔ اس کی لیڈ کاسٹ میں سجل علی، دانیال ظفر، رضا علی عابد، عدنان صدیقی، عثمان جاوید، سمیہ ممتاز، عنایہ شاہد اور بہت سے دوسرے اداکار بھی شامل ہیں۔ ان کے علاوہ بھی کئی بڑے اداکار اس ڈرامے کا حصہ رہے ہیں جو اب کہانی میں موجود نہیں، لیکن مجموعی طور پر سٹوری کافی طاقتور ہے۔ اس ڈرامے میں ایکشن، تھرل، رومانس اور بہت کچھ دیکھنے کو ملتا ہے۔ سب سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ ڈرامہ سیریل زنجیریں کی لوکیشنز پاکستان کے ایسے خوبصورت مقامات پر فلمائی گئی ہیں کہ اس ڈرامے سے نظریں ہٹانا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو میرے حسین و جمیل اور پیارے ناظرین، آخر میں ہم بات کریں گے اس ڈرامے کے بارے میں جس نے آپ کے اور ہمارے دلوں کو بے قرار کر دیا ہے۔ ڈرامے کا نام ہے بس تیرا ساتھ ہو۔ ریٹنگ کے حوالے سے یہ پاکستان کا اس وقت کا سب سے زیادہ دیکھا جانے والا ڈرامہ قرار دیا جا رہا ہے، کیونکہ اس ڈرامے کی کہانی بہت ہی شاندار ہے۔ اس کی ہر نئی قسط نشر ہوتے ہی یوٹیوب پر چھا جاتی ہے۔ اگر ہم ریٹنگ اور ویوز کی بات کریں تو اس وقت نشر ہونے والے کئی ڈراموں میں یہ سب سے زیادہ دیکھے جانے والا بن چکا ہے۔ اسے سائرہ رضا نے لکھا، جبکہ قاسم علی مرید اس کے ڈائریکٹر ہیں۔ یہ 6 سگما پلس انٹرٹینمنٹ کی پیشکش ہے اور ARY ڈیجیٹل پر نشر ہو رہا ہے۔ اس ڈرامے میں فرحان سعید اور ثنا جاوید مرکزی کرداروں میں ہیں۔ فرحان سعید کا انس اور ثنا جاوید کا انسا دونوں ہی کردار ناظرین میں کافی مقبول ہو رہے ہیں۔ شائقین ان دونوں کرداروں کے ساتھ اس قدر جڑ چکے ہیں کہ انہیں لگتا ہے جیسے ان کی اپنی زندگی بھی ان کرداروں کی زندگی کے ساتھ منسلک ہو چکی ہے۔ جبکہ فرحان طاہر، صبا حمید، حارث وحید، زویا ناصر،
अख्तर, सलमान, शाहिद और दीगर कई बड़े अदाकार भी इस ड्रामे की कास्ट का हिस्सा हैं। तो नाजरीन, ये थे इस वक्त के कुछ ऐसे पाकिस्तानी ड्रामे जो अपनी कहानी, अदाकारी, लोकेशंस, सस्पेंस, रोमांस और अहम समाजी मौज़ूआत की वजह से नाजरीन की तवज्जो हासिल कर चुके हैं। तो आपकी तवज्जो क्या हमारे वीडियोस ने हासिल की है कि नहीं, ये बताएंगे आपके कमेंट्स और आपके लाइक और सब्सक्राइब के बटन्स। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।